आगे आगे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदो सलाम बेशुमार रुदो सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने तमन्नों आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज दोस्तों, ये आज के ताज़ा तरीन मनाजर हैं। आज यानी कि 22 मई 2026, और ये वाले दो जो मनाजर हैं ये कल के हैं 21 मई 2026 के, कि बाबू साहब टॉप पर लाइव बर्फबारी हुई है। और आज वहाँ पर जो लोग मौजूद थे उन्होंने बर्फबारी को ना सिर्फ इंजॉय किया है बल्कि वहाँ के खौफनाक मनाजर जो मंजर उसके मौसम के थे वो भी देखे हैं। अब आप कहेंगे एंजॉय भी किया है और खौफनाक मंजर, मौलवी साहब ये दो बातें क्या है? देखें, एक बात सिंपल सारी है कि एक तो वो सीन है कि आप बाबूसा टॉप पर जा रहे हैं, मौसम साफ है, दोनों साइडों पे बर्फ पड़ी हुई है और आप उसमें से गुजर रहे हैं, तो वो एक बड़ा ही खूबसूरत दीदनी मंजर है, हर बंदे का दिल करता है। लेकिन जहाँ पर वहाँ बारिश आ जाती है और बारिश के साथ साथ बर्फबारी का सीन बन जाता है, तेज हवाएं चलती हैं, तो फिर वहाँ पर मसला खराब हो जाता है। तो ऐसे में वहाँ पर क्या सूरत हाल हुई, मून रेस्टोरेंट के ऑनर नसीर भाई वहाँ पर गए थे, उन्होंने स्पेशल वीडियो मुझे भेजी है, तो हम उन्हीं की जुबानी सुनते हैं कि वहाँ पर जो लोग मौजूद थे उनके साथ क्या बातचीत थी और आज क्या हालात थे। आए देखते हैं। जी बाबूसर पास से तकरीबन 1 किलोमीटर पहले हम मौजूद हैं इस वक्त यहाँ यहाँ पे हमें काफ़ी हमारे भाई मिले हैं जो इस स्नो को एंजॉय करने आए हैं, इस मौसम को एंजॉय करने आए हैं। आप यकीन माने टेम्परेचर बाबूसर पास का कोई पता नहीं होता, कभी माइनस में चला जाता है, कभी तेज़ धूप होती है, कभी तेज़ हवा होती है, लेकिन ओवरऑल जो सीन्स हैं, जो स्नो है, अब जो लाइव स्नोफॉल हो रही थी थोड़ी देर पहले वो भी आपको दिखाते हैं, और अभी जो सीन्स हैं, कुछ हमारे भाई आए हैं नीचे पंजाब से और बड़े खुश हैं। क्या कहना चाहेंगे आप इस बर्फ़ के बारे में, इस मौसम के बारे में? बस मैं यही कहूँगा कि ये नज़ारे देख के मेरा दिल बहुत खुश हुआ है ये देख के। और इधर का वेदर जो है और बहुत अनप्रिडिक्टेबल है, किसी वक्त भी कुछ भी मतलब पता नहीं है कि बर्फ़ कब है और धूप कब है। और अपने साथ एहतियाती तदाबीर लाजमी करें। और बाकी माशाल्लाह केपीके की पुलिस बहुत ही ताउन कर रही है और बहुत ही मददगार है और इखलाक इनका बहुत हमारे अच्छा है। मानसेरा पुलिस के जवान हम अप्रिशिएट करते हैं इनको इस मौसम में। यहाँ पे जो टूरिस्ट हजरात आए हैं उनकी खिदमत के लिए ना मौसम को देखते हैं ना हालात को देखते हैं और खड़े रहते हैं। जो अच्छा काम करे हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। थैंक यू। अच्छा जी, आपने नसीर भाई की बात जी सुन ली, उन्होंने क्लियर कट आपको बता दिया है कि बाबू साहब टॉप पे जो सिचुएशन है वो क्या है। अभी आपको जो मंजर देख रहे हैं ये मनाजर हैं दोनों सर झील के। यहाँ पर भी बहुत सारे ग्लेशियर गिरे हुए हैं और झील जमी हुई है, और इस तरह के मनाजर आप रास्ते में देख सकते हैं कि लोलो सर से वहाँ तक कैसे मंजर है। आखिर में आज आपको जुम्मे के बाद के मनाजर भी दिखाएंगे नारायण बाज़ार के, नारायण बाज़ार में क्या कंडीशन है। ये मनाजर देखने के लिए आप आना चाहते हो तो यकीनन इन दिनों में आप आएँ, तो तभी आपको ये मंजर देखने को मिलेंगे। जिस तरह मौसम की सूरत हाल है, एकदम से तोला और एक माशा हो रही है, एकदम से धूप निकलती है और कड़क धूप निकलती है और पता लगता है कि बस ये जो बर्फबारी है कुछ दिन की मेहमान है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो ग्लेशियर हैं ये कंप्रेस हो जाते हैं और इनको काट कर रास्ता बनाया जाता है, तो ये कई दिनों तक चलते हैं। बल्कि इस दफ़ा तो जो ग्लेशियर हैं लोलोसा झील से लेके ऊपर बाबूसा टॉप तक हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है, बर्फ़ के पहाड़ हैं, यानी कि पहाड़ तो है ही हैं, लेकिन रोड के ऊपर बर्फ़ के पहाड़ हैं जिन्हें काट कर रास्ता बनाया गया है। अभी तो ये मशीन है ये वापसी पर आती हुई इस रास्ते को खुला करेगी ताकि दो गाड़ियां बआसानी क्रॉस कर सके। अभी तो फिलहाल एक गाड़ी का मुतअद्दिद मकामात पर एक गाड़ी का रास्ता है, और ये मुझे इस चीज़ पे कर रहा है कि अगर इसी कंडीशन में रास्ता खोल दिया जाता है तो सिंगल गाड़ी के ट्रैक पर जब आगे ईद पे रश होगा तो फिर गाड़ियों की लंबी लाइनें लग सकती हैं। तो लिहाजा जो लोग पूछ रहे हैं कि बाबू साहब टॉप कब खुलेगा, आज 22 भी होगी। मैंने कल भी कहा था कि बाबू साहब टॉप वैसे हमारी डेट के यानी कि 1-2 दिन बाद ही खुल चुका है, यानी खुल तो गया है बाबू साहब टॉप तक, लेकिन वहाँ पर काम जारी है उसके आखिरी 500 मीटर पे, और बर्फ जो सी है लगातार हो रही है और वो आगे काम करने नहीं दे रही है।
کتنی برف ہے وہ یہ سین آپ دیکھ سکتی ہیں کہ کل کے یہ مرزا عمیر صاحب کے جی ایم ہے جو کہ پاک ڈریم ہوٹل کے انہوں نے ویڈیو بنا کے لائی تھی، تو دیکھ سکتے ہیں کہ اوپر سے یہ مونومنٹ جو ہے کم از کم 8 سے 9 فٹ اونچا ہے، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوٹل 2 سے 3 فٹ جو ہے یہ اوپر سے خالی ہے۔ یہاں پر موجود سارے ہوٹل جو ہے وہ نیچے دبے ہوئے ہیں اور ابھی کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہ وہ پوائنٹ ہے جیسے بتایا، باقی یہ پہاڑ ہے، پہاڑوں کی سائڈوں سے برف نیچے چلی جاتی ہے، اور روڈ جو سی ہے وہ جو روڈ ہے اس کے اوپر تھوڑی سی کم برف ہوگی، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں سے برف صاف کی جا رہی ہے، اور یہ ایویڈنس ہے، یہ وہ ثبوت ہے کہ بہوسا ٹاپ یہاں سے اب بس 1 کلومیٹر رہتا تھا۔ یہ کل کی بات ہی، آج اس کو بھی صفائی کی گئی ہے، برف کے دوران بھی کام ہو رہا ہے۔ بڑی ہمت کی بات ہے، بڑی دلیری کی بات ہے کہ برف میں بھی کام ہو رہا ہے، اور یہ کام اسی طرح جاری ساری رہا تو انشاءاللہ اگلے 1 سے 2 دن میں یہ معاملات کلیئر ہو جائیں گے۔ جو لوگ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کب انزاز کردو جانا ہے اور ہم نے اسی راستے سے جانا ہے، تو ان کے لیے ابھی کوئی اچھی خبر نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ راستہ مشینیں کلیئر بھی کر دیتی ہیں تو انتظامیہ کم از کم اس کو عید تک آپ دیکھتے ہیں کہ 23 تک تو ویسے ہی کل تک موسم خراب تھا، آگے موسم کلیئر ہوتا ہے 24-25 کو، تو تب کیا حالات ہوتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ عید پر راستہ کھول دیا جائے، لیکن ابھی تک اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، کوئی کلیئر پکچر نہیں ہے کہ جس میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ ہاں جی واقعی عید پہ جو ہے نا آپ کا راستہ کھلا ہوگا اور آپ ٹریول کر سکیں گے۔ لوگوں نے پلان کیے ہیں، پلان تو خواہشات ہر بندے کی ہوتی ہیں، اور اس میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اور اس کے برعکس دوسری KKH کی اگر میں بات کروں کہ KKH پر لینڈ سلائڈ کی وجہ سے متعدد مقامات پر سڑک بند ہے، اور ادھر سے بھی روڈ بلاک ہے، اور جو کہ کرکٹ انزا جانے والے لوگوں کے لیے ایک وہی راستہ ہے، اگر وہ بھی بلاک ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ اس وقت بڑی تعداد میں انزا میں کوئی ان کا اپنا مذہبی ایونٹ ہے جس کی وجہ سے لوگ گئے ہوئے ہیں، تو وہ بھی تقریباً سٹاک ہوا ہے۔ لیکن اس حوالے سے یہ بھی ہے کہ انزا کے لوگ بھی مقامی وہاں پر اس ایونٹ میں گئے ہوئے ہیں، تو ان کی واپسی قدرے کم ہوگی، کیونکہ زیادہ تر لوگ پھر عید بھی وہیں پہ کریں گے، تو اس حوالے سے یعنی کہ کہنا کہ وہ لوگ واپس بھی آئیں گے تو یہ تھوڑا سا غلط ہوگا، کیونکہ زیادہ تر لوگ عید کے لیے ویسے بھی جاتے ہیں تو وہ پہلے چلے گئے ہیں، چھٹیاں لے گئے ہیں، کیونکہ ان کا اپنا مذہبی وہاں پر دن بھی منایا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے تو میں وہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ وہ رش پڑے گا، لیکن کہ جانے والوں کے لیے مسئلہ مسائل کا سامنا ضرور ہے۔ یہ آج کی ناران کی تازہ ویڈیو ہے، ناران بازار کی، جمعے کی نماز کے فوراً کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل رش نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ جب عید نزدیک آتی ہے تو پھر رش بالکل بھی ختم ہو جاتا ہے۔ جو تھوڑا بہت رش تھا پچھلے 2 ویکینڈ پہ، اس ویکینڈ پہ مجھے نہیں لگتا کہ رش ہو، شاید آج اور کل تھوڑا سا رش ہو جائے، جمعہ ہفتہ اتوار، لیکن اگر جو بھی سچویشن ہوگی، ہمارے بندے وہاں موجود ہیں، یہ ہمارے ساتھ ہمارے عزیز ہیں میاں توقیر صاحب، جو کہ یہاں ان کا جو گیسٹ ہاؤس ہے وہ موجود ہے، ایک 10 کمرے ایک سائڈ پہ ہیں اور 15 کمرے ایک سائڈ پہ ہیں۔ ان کا نمبر میں اسکرین پہ دے دوں گا، اگر کوئی دوست آنا چاہتے ہیں تو ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویسے ناران کے علاوہ آپ پٹا کنڈی یا بڑوئی میں ہوٹل بکنگ کرانا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کو بکنگ کرا کر دے دیں گے۔ یہ جو عبداللہ گیسٹ ہاؤس ہے، اور عبداللہ گیسٹ ہاؤس ہے یا عبداللہ ہوٹل، ابھی میں دیکھ لیتا ہوں بورڈ پڑھ کے، میں بھول جاتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے۔ یہ سامنے ہے جی، کہ یہاں سے ٹرن کریں گے تو وہ سامنے ہوں گے عبداللہ پیلس، عبداللہ پیلس کے نام سے یہ سیٹ اپ ہے ان کا، 10 روم ہے۔ اگر کسی دوست نے بکنگ کرانی ہے تو یہاں پر اپنی بکنگ کرا سکتا ہے۔ تو یہ جی تازہ ترین اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹس ناران کاغان کے حوالے سے ہم فراہم کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔